अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं काशिफ रफ़ीक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम हर जाविये से। 6 सितंबर हर साल यौम दिफाए पाकिस्तान के तौर पे मनाया जाता है। असल में 6 सितंबर 1965 में जो बर्री बहरी और एयरफोर्स के जवानों ने अपनी अपनी जानों के नजराने पेश किए और मुल्क का दिफा किया, उनकी याद में ये दिन मनाया जाता है। और ये तजदीद अहद का दिन है बेसिकली, कि इस दिन हमने ये तजदीद करनी है कि पाकिस्तान का दिफा हर हाल में करेंगे। और पाकिस्तान का दिफा करने के लिए ज़रूरी नहीं कि बर्री बहरी और एयरफोर्स के जवान ही करें। पाकिस्तान की आवाम, इस मुल्क में रहने वाला एक एक बाशिंदा मादरे वतन पर अपनी जान कुर्बान करने को तैयार है, क्योंकि ये मादरे वतन है, ये पाकिस्तान है। तो हम सब की आज़ादी भी है, हम सब की आसूदगी भी है और हम सब की शनाख्त भी है। यौम दिफाए पाकिस्तान इसलिए भी मनाया जाता है कि आने वाली नस्लों को एजुकेट किया जाए कि क्यों यौम दिफाए पाकिस्तान मनाया जाता है, कि ये मुल्क आज जिस जगह पे खड़ा है इसके पीछे हमारे असलाफ की, हमारे अकाबरीन की लाजवाल कुर्बानियाँ हैं। उन कुर्बानियों की वजह से आज हम इस आसूदगी को इंजॉय कर रहे हैं। और हमें इस दिन की मुनासबत से ये तजदीद करनी चाहिए कि हम आइंदा भी अपने आने वाली नस्लों के लिए कुर्बानियाँ देंगे, वो किसी तर्ज की भी कुर्बानियाँ हों। यौम दिफाए पाकिस्तान के हवाले से ये अमूमी राय है कि 1965 की जंग में बर्री बहरी और एयरफोर्स के जवानों ने अपनी जानों का नजराना पेश किया। आज मैंने सोचा कि इस एंगल को भी आपके सामने लाऊं कि 1965 की जंग में नेवी ने क्या किरदार अदा किया, उस वक्त की नेवी और आज की नेवी में फ़र्क क्या है, इसके ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट की जानिब से एक बड़ा फैसला सामने आया कि नैब तरामीम के हवाले से बानी तहरीक इंसाफ की जानिब से जो अपीलें की गई थी वो मुस्तरद कर दी गई हैं और हुकूमत की अपीलें जो हैं वो मान ली गई हैं। उन जो तरामीम हैं उनको बहाल कर दिया गया है। और ये कहा, और ये फ़ैसला 5-0 से मुतफ़िका फ़ैसला है। गो के जस्टिस अतर मिल्ला साहब का इजाफी नोट इसमें शामिल है और उसमें कहा गया है कि हुकूमत को इंट्रा कोर्ट अपील दायर करने की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन बाकी जो फ्रीकैन थे उनकी अपीलों को तस्लीम कर लिया गया है और इन तमाम तरामीम को तस्लीम कर लिया गया है। अब सवाल ये है कि इस सारे फैसले में बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये लिखा गया कि मिस्टर न्याजी का कोई भी हक इससे मुतासर नहीं हुआ। मिस्टर न्याजी से मुराद बानी तहरीक इंसाफ है। अब इन तरामीम का जब इतलाक हो जाएगा तो क्या उसका इतलाक बानी तहरीक इंसाफ के मुकदमात पर भी होगा या नहीं होगा? और इन तरामीम के बाद जो एक कंफ्यूज सूरत हाल थी कि एहतसाब का मामला, बाकी मामला जो चीज़ें थी वो अब सारी शटर डाउन हो गई। और अब क्या मुल्क का निज़ाम, उसका इंतज़ामिया, ब्यूरोक्रेट जो है वो खुल के काम कर सकेंगे, या तहरीक इंसाफ के अकाबरीन इसको NRO 2 करार दे रहे हैं, या ये NRO 2 है? इसके ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे। और आखिर में एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ कि बिल आखिर तहरीक इंसाफ 8 सितंबर को जलसा करने जा रही है इस्लामाबाद में। दूसरी तरफ पार्लिमान में एक कानून साजी हुई है कि बगैर इजाज़त के अगर कोई जलसा करेगा तो उसको सज़ा भी मिलेगी। जलसे की तैयारियाँ कैसी हैं, जलसे में कैसे काम करेंगे, क्या ये जलसा ही होगा या ये धरने में कन्वर्ट तो नहीं हो जाएगा कहीं? इसके ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन, आज के मौज़ूआत मैंने आपके सामने रखे, इस पे बाज़ाब्ता गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। 6 सितंबर के हवाले से, यौम दिफाए पाकिस्तान के हवाले से मैंने आज अपने स्टूडियो में मदऊ किया है कैप्टन माउज़ अकरमा साहब को, तमगा इम्तियाज़ मिलिट्री हैं। इनसे गुफ्तगू करना चाह रहा हूँ कि 1965 में जो यौम दिफाए पाकिस्तान के हवाले से हम मनाते हैं, जिसकी याद मनाते हैं, उस वक्त नेवी का क्या किरदार था और नेवी के क्या डिफरेंसेस है। और आज नेवी ने 2 अहम तरीन जो जहाज़ हैं वो अपने ऑन बोर्ड किए हैं, उसके हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे। बहुत शुक्रिया कैप्टन साहब टाइम देने का। सर, ये फरमाइएगा कि यौम दिफाए पाकिस्तान हम सेलिब्रेट करते हैं, एक तो मकसद है कि अपनी नौजवान नस्ल को इस बात से आगाह करना कि ये सारा इवेंट है क्या, और फिर तजदीद का मामला है। आपसे ये पूछना चाह रहा हूँ कि 1965 में जब ये मामला हुआ, जब भारत ने हम पे हमला किया कमज़ोर मुल्क समझ के, तो उस वक़्त नेवी का किरदार किस हद तक था और कैसे काउंटर हुआ? शुक्रिया काशिफ साहब। पहले तो मैं पाकिस्तान नेवी की तरफ से आपके चैनल का शुक्रगुजार हूँ कि आपने आज हमें मौका दिया। देखिए, आज बड़ा अहम दिन है, हम हर साल इसको मनाते हैं और यौम दिफा के नाम से। इसमें सबसे पहले मैं 1965 की जंग की तरफ आना चाहता हूँ कि जहाँ पे नेवी का जो किरदार था। देखिए, जंग जब शुरू हो चुकी थी और उस वक़्त पाक बहरिया जो थी वो अपनी पूरी तैयारियों पे थी, लेकिन उस वक़्त 6 सितंबर से पहले और 6 सितंबर के दरमियान में जो घमसान का रन था वो ज़्यादा फ़ज़ाइया और बर्री फ़ौज आपस में लड़ रही थी। उस मौके पर इंडिया की जो बहरी फ़ौज है वो इतनी मुतहर्रिक नहीं थी जितनी पाकिस्तान की थी। उस वक़्त उन्होंने जब ये 6 सितंबर में जब देखा कि इस वक्त जो रन है वो
काफ़ी जोरों पर है, तो उस वक़्त हमारी जो हाई कमान थी उन्होंने ये फ़ैसला किया कि अब वक्त है कि जब पाक बहरिया भी अपनी क़ुव्वत से दुश्मन को ज़ेर करे। उस वक़्त सबसे पहले ये फ़ैसला किया गया कि हमने एक रडार स्टेशन सेलेक्ट किया जिसको हम दवारका कहते हैं। दवारका को सेलेक्ट करने के और उस वक़्त हमला करने के 3 वजूहात थे, जिसमें सबसे पहली वजह जो बनी वो ये थी कि हम दुश्मन के उस रडार स्टेशन को तबाह करें जो उनकी फ़ज़ाई क़ुव्वत को या उनकी जो फ़ज़ाइया है उनको मदद फ़राहम कर रहा है। दूसरी बात ये थी कि दुश्मन को उसके पानियों से बाहर निकाला जाए, और तीसरी उन पर एक हैबत तारी की जाए और उनका फोकस थोड़ा डाइवर्ट किया जाए। ये मिलिट्री प्लानिंग का एक बड़ा अहम हिस्सा है। अब मैं आपको दूसरी चीज़ बताऊं कि जब ये प्लानिंग हुई और जिस तरह से ये बहरी बेड़ा निकलता है, ये एक क्लासिकल नेवल ऑपरेशन था। अब आप किसी भी मिलिट्री ऑपरेशन के अंदर हम उसकी चीदा खुसूसियात शामिल करते हैं। उनमें सबसे अहम खुसूसियत होती है कि आप एक सरप्राइज़ अचीव करें, वो एक बोल्ड किस्म का इनिशिएटिव हो, और वो इस तरह हो कि वो दुश्मन को अपनी जगह से हिलने ना दे और उस पर एक हैबत तारी करे और हम अपने अहदाफ को हासिल कर सकें। इस ऑपरेशन के अंदर ये सब चीज़ें मौजूद थीं। जिस तरीके से ये प्लान किया गया, जिस तरह से ये एग्जीक्यूट किया गया, वो इतनी कामयाबी से हदफ हमने हासिल किए उस ऑपरेशन के कि दुश्मन को उसके बाद हमने उससे हिलने का मौका नहीं दिया। अगर मैं ये कहूँ कि जिस तरह भारत ने लाहौर के रास्ते से अटैक किया और पाक फ़ौज के जवानों ने उन्हें वहाँ पे इंटरसेप्ट किया और उनको घुटने टेकने पे मजबूर करने में ये बैक ड्रॉप पे ये भी ऑपरेशन शामिल थे, जिसमें नेवी का ऑपरेशन होगा, इसी तरह एयरफोर्स का भी ऑपरेशन होगा, कि जब दुश्मन को लगा कि हम तीनों तरफ से अंगेज हो गए हैं तो शायद वो पुल बैक करने में के लिए तैयार हो गए। बिल्कुल, देखें, जब भी कोई फ़ौज लड़ती है ना तो ये तीनों फ़ौजें मिल के लड़ती हैं। इनके एक ऑपरेशन का दूसरे ऑपरेशन पर ज़रूर असर पड़ता है, ये इंटरकनेक्टेड होते हैं। तो किसी जंग में हमेशा इनके असरात सिर्फ एक जगह नहीं बल्कि दुश्मन की पूरी सोच विचार और हिकमत अमली को तब्दील करने के लिए होते हैं। मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि दवारका ऑपरेशन के बारे में हमने बात की कि बड़ा ऑपरेशन था, लेकिन आप चले हमारी जो नई नौजवान नस्ल है, मैं उनको ये बताना चाहता हूँ कि यानी हमने तो वो नहीं देखा कि उस वक़्त जब आपने एक अचीवमेंट की, आप दुश्मन के पानियों में गए, आपने दुश्मन के घर में घुसकर उसके रडार स्टेशन को तबाह किया और इंतहाई कामयाबी और चाबुक-दस्ती के साथ आप वापस आ गए। और ये वो रडार था जो फैसिलिटेट करता उनकी एयरफोर्स, बिल्कुल, जो उनकी एयरफोर्स को करा था। अब आपको मैं कहता हूं कि आप पुलवामा का वाकया देखें, हमने वो अपनी ज़िंदगी में देखा, हमने एक ऑपरेशन देखा और हम सब ने देखा कि जब एक इंतहाई कामयाबी के साथ किस तरह हमने दुश्मन के जहाज़ों को मार गिराया, तो क्या हमारा जोश था, क्या हमारा वलवला था। अब आप इसको 65 में ले जाएं, अब आप सोचें कि उस वक़्त में कौम में कितनी इस ऑपरेशन से एक जज्बे की लहर दौड़ी होगी कि जब हम दुश्मन के घर में घुस के उसके रडार को तबाह करते हैं और उसके बाद हम उस पर मुंजमद कर देते हैं। उस हैबत से इस ऑपरेशन के बाद दुश्मन अपनी पानियों से नहीं निकल सका, क्योंकि वो उस वक़्त हमारी ऑपरेशन और स्ट्रेटजी से वो परेशान हो चुका था और दोबारा उसमें इतनी हिम्मत नहीं हुई कि वो बाहर निकले। अच्छा, जो मैंने आपकी गुफ्तगू अब तक सुनी, अपने देखने वालों के लिए, अपनी नौजवान नस्ल के लिए, कि जिस तरह पाक फ़ौज है, बड़ी फ़ौज है, इस तरह एयर फोर्स है, नेवी है, समुंदरी हदूद में दुश्मन को अंगेज रखना या उसके ऊपर हैबत तारी रखना बहुत ज़रूरी चीज़ है। किस तरीके से स्ट्रेटजाइज़ किया जाता है? और अगर आज हम कंपैरिजन करें कि 1965 की जो हमारी बहरी फोर्स थी, नेवी थी, और आज की नेवी है, उसमें आप तकाबली अगर जायज़ा लें तो कितना % हमने इंक्रीज़ किया होगा, कितना बेहतर हमने अपना दिफा किया होगा? देखिए, सबसे पहली बात यह है कि जब भी आप अपनी एक फ़ौज बनाते हैं या आप अपनी जो भी स्ट्रेटजी बनाते हैं, वो आप देखते हैं कि आपकी ज़िम्मेदारियाँ क्या हैं। हमारे पास 1000 किलोमीटर से ज़्यादा का साहिली इलाका है जिसकी तहफ़्फ़ुज़ पे पाकिस्तान नेवी मामूर है, और हमारी मैरीटाइम बाउंड्रीज़ हैं जिसको ये नेवी तहफ़्फ़ुज़ फराहम करती है। देखिए, समंदर के एरिए में आपने 24/7 अपनी पेट्रोलिंग भी जारी रखनी है, सर्वेलेंस रखनी है, जिसके लिए आपको कम्बिनेशन ऑफ जहाज़ की ज़रूरत है। उस ज़माने में अगर हम कहें तो हम हमेशा से, यानी दुश्मन हमसे तादाद में ज़्यादा ही रहा है, और कभी हमने नंबर मैच करने की कोशिश नहीं की। हमने हमेशा कोशिश ये की है कि हमारे जो जहाज़ हों वो तकनीकी एतबार से बेहतरीन हो, हमारे लड़के बेहतरीन ट्रेंड हो, वेल मोटिवेटेड हो, और अल्लाह ताला के ऊपर हम सब का मुतगैर मुतज़लज़ल ईमान हो जो हमें अपने दुश्मन से लड़ाने के लिए ज़रूरी हो। देखिए, कुछ चीज़ें तो वो आज जो 65 में थी वो आज भी हैं। मेहनत हमारी कोशिश कि हमारे लड़के बेहतरीन ट्रेंड हो
اور دوسرا یہ کہ وہ ویل موٹیویٹڈ ہوں. یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمیں جو ہمارے نمبر کا فرق ہے نا دشمن سے, اس کو کم کرنے میں مدد دیتی ہیں. اس وقت بھی ہمارے پاس جو جہاز تھے, آج ان کو ٹیکنیکل اعتبار سے ان میں کافی مختلف تبدیلیاں آئیں. ارتقاء کا عمل جاری رہتا ہے اور یہ دونوں طرف ہے. ہمارے دشمن بھی آہستہ آہستہ مختلف جہازوں کو لیتے گئے اور اس طرح ہم بھی اس ایک ارتقائی عمل سے گزرتے گئے. آج پاکستان نیوی کا شمار دنیا کی جدید ترین نیویز میں ہوتا ہے. اس کے اندر اس وقت ہمارے پاس جو ایسٹس تھے ان میں سے اب ہمارے پاس جو تھی, اس وقت پاکستان نے نئی سب مرین آپریٹ کرنا شروع کی تھی. جو پاکستان کی ایک پاکستان نیوی کا جو کہیں کہ ایک سب سے پورٹنٹ جو ہمارا آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہتھیار ہے, وہ ہماری سب مرینز ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہماری ایویشن بہت بہتر ہو گئی. اس کے بعد ہم نے جہاز بہتر شروع کیے, ہم نے ہر سرویلنس کے ایریے میں گیپس کور کیے. پھر اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جو کمانڈوز ہیں انہوں نے اپنی بہترین ٹریننگ حاصل کی اور ایک حصہ بن گئے. اور اب جو ہے پاکستان مرینز جو ایک 4 ڈائمنشن نیوی کے کہلاتے ہیں وہ بھی شامل ہو گئے. تو یہ ارتقاء کا عمل ہے جو چلتا گیا. اور آج پاکستان نیوی آج یوم دفاع پاکستان کے موقع پہ ہم نے دیکھا کہ صدر پاکستان بھی انوائٹڈ تھے آپ کی تقریب میں. ذرا بتائیے ہمارے دیکھنے والوں کو کہ جو 2 نئے جہاز آپ کے کرو میں شامل ہوئے ہیں وہ کیا ہیں, ان کی کیا سگنیفیکنس ہے, اور اس سے پاکستان نیوی کی جو کیپیسٹی ہے دفاع کی وہ کتنی انہینس ہوگی. یہ بڑا اچھا آپ نے سوال کیا. آج الحمدللہ پاکستان نیوی نے 2 بڑے جہاز جس میں پی این ایس بدر اور پی این ایس حنین شامل ہیں پاکستان کے بحری بیڑے میں شامل کیے. پی این ایس بدر جو ہے وہ ٹرکی میں ہمارے جو ترکش بھائی ہیں ان کی مدد سے ہم نے یہ جہاز تیار کیے ہیں. الحمدللہ اس میں 2 جہاز ترکیہ میں اور 2 پاکستان میں بنیں گے. جبکہ جو پی این ایس حنین ہے وہ رومانیہ سے بن کے ہے, وہ او پی وی کلاس کہلاتے ہیں. دیکھیں یہ جو جہاز ہے پی این ایس بدر, یہ 3 ڈائمنشنل وار کے لیے اس کو کہتے ہیں کہ آپ اس کو کہیں کہ زیر آب اور سطح سمندر اور ہوا میں لڑائی کی صلاحیت رکھتا ہے, کہ یعنی اپنے اہداف کو تینوں سطح پر نشانہ بنا سکتا ہے. یہ ایک 3 ڈائمنشنل وار کے لیے یہ پی این ایس بدر جو ہے. تو یہ پاکستان کی آلریڈی اس طرح کے جہاز جو ہیں ہم نے ابھی ریسنٹلی چائنا سے بھی انڈکٹ کیے تھے اور ہم خود بھی بنا رہے ہیں. تو الحمدللہ یہ جہاز آج کل کی جدید ترین ہتھیاروں سے لیس ہے. اس میں جو زمین سے فضا میں مار کرنے کی اور زیر آب مار کرنے کی جدید ویپنز فٹ کیے گئے ہیں. تو ان سے ہماری بحری بیڑے کی صلاحیتوں میں ماشاءاللہ بہت بہترین اضافے کا یہ سبب ہے. اور جو دوسرا پی این ایس حنین ہے وہ جہاز بیسیکلی جو ہے وہ ایک پیٹرولنگ کے لیے جہاز ہے جو سرویلنس کے زیادہ کام آتا ہے. اور اس جہاز میں بھی جو ہے وہ جو ہے مختلف ویپنز فٹ کیے گئے ہیں, لیکن وہ سطح سمندر پہ اور ہوا میں مار کرنے والے اہداف کو بخوبی نشانہ بنا سکتے ہیں. یہ جہاز جو ہے سرچ اینڈ ریسکیو اور ہمارے جو بیسیکلی جو ہمارا بڑا سمندری علاقہ ہے سرویلنس کے کام آئیں گے. اچھا کیپٹن صاحب, چونکہ سمندری حدود ہمارے پاس بہت لمبی 1000 کلومیٹر کی حدود ہے اور یہ انٹر کنیکٹڈ ہوگا سمندر آپس میں مختلف ممالک کے, تو یہ پانی جو ہے یہ اکانومی کے لیے بھی بہتر ہو سکتا ہے, اس سے بھی اکانومی کو بہتر کی طرف لے کے جایا جا سکتا ہے. وہ کیا کیا آپشن ہے جس کے اوپر نیوی کام کر رہی ہے کہ وہ پاکستان کی معیشت کو بہتر کرنے کے لیے بھی اس میں اپنا کردار ادا کرے؟ دیکھیں بلو اکانومی جو ہے وہ پوری دنیا میں جو ہے وہ ایک بہت اہم اکانومی کا حصہ کہلاتی ہے. اور پاکستان نیوی سے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ اس کو پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے بیش بہا آپ کہیں کہ قدرت کی نعمتوں سے مالا مال کیا ہے, کہ وہ بھلے وہ دریا ہوں, ہمارے سمندر ہوں, صحرا ہوں, اور یہ جو کوسٹل بیلٹ ہے اس پہ بے شمار اللہ تعالیٰ نے جو ہے ہمیں نعمتوں سے نوازا ہے. تو ہماری یہ کوشش ہے کہ بلو اکانومی کو سب سے زیادہ پروموٹ کیا جائے. دیکھیں اس میں جو ہمارے فشرمین بھائی ہیں یہ ایک بڑا اہم طبقہ ہے جس کی مختلف اس کے لیے ہماری کوشش رہی. کوسٹل ٹورزم ہے جس میں جو ہے اس کو بھی ہمیں ایکسپلور کرنے کی ضرورت ہے. پاکستان نیوی نے کوسٹل ایریاز میں اپنے مختلف سٹیشنز قائم کیے ہیں جس میں ہماری کوشش ہے کہ ہمارے ماہی گیر بھائیوں کو بھی جو ہے وہ تعلیم کی سہولت بھی دی جائے اور ان کو مختلف جدید سے جدید طریقوں کے لیے بھی انہیں جو ہے وہ ہیلپ کیا جائے کہ کس طرح وہ اپنے آپ کو بہتر کر سکتے ہیں. اس کے اندر ہم انہیں سرچ اینڈ ریسکیو کی سہولت بھی فراہم کرتے ہیں. جو کوسٹل ٹورزم ہے اس کے اندر بھی ہم گورنمنٹ کے شانہ بشانہ چل رہے ہیں کہ ہم کس طرح اس کو ایکسپلور کروائیں. یہ جو مختلف آپ کنٹریز میں دیکھتے ہیں آئل اینڈ گیس کی ایکسپلوریشن ہے, آف شور یونٹس جس کو کہتے ہیں, اس کے لیے بھی ایک وہ ہمارے پاس آپشن موجود ہے کہ ہم اس کو ٹیپ کریں اور ہم اپنی اکانومی کو اس پہ بہتر کرنے کے لیے کوشش کر سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے پاکستان نیوی کی صورت میں جو ہے پاکستان کو ایک پورٹنٹ قوت دی ہے جس کی صورت میں ہم نہ صرف جنگ میں بلکہ امن کے اندر بھی ہم اپنے ملک کی ترقی کے لیے ایک اہم کردار ادا کر سکتے ہیں. دیکھیں کچھ آپریشنز کہلاتے ہیں جو کہلاتے ہیں ملٹری آپریشنز ادر دین وار, جس کے اندر ہم سرچ اینڈ ریسکیو میں بھی شامل ہیں, جس کے اندر ہم
नेवल डिप्लोमेसी में जो मुख्तलिफ आप कहें कि इस इंडियन ओशन के अंदर जो ममालिक हैं उनके साथ ताल्लुकात में, उनके साथ बहरी मशकों में शामिल हैं। मैं आपको एक मिसाल दूं कि कोलिशन मिलिट्री फोर्स ये बहरीन के अंदर कायम है, जो 44 ममालिक की एक कोलिशन फोर्स है जिसका काम इंडियन ओशन के अंदर अंडर UN मैंडेट जो है एक पीस को कायम रखना है, जो एंटी नारकोटिक्स और एंटी टेररिज्म और उसमें कायम है। इसकी मुख्तलिफ कमांड्स हैं। मैं आपको बताऊं कि CTF 150 और 151 इसकी कमांड जब से हुई हैं तो ये तकरीबन 13वीं दफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान ने जो है जुलाई में इसकी कमांड टेक ओवर की है, और पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जिसने सबसे ज़्यादा दफ़ा इस 150 की कमांड की है, जो आपको ये बताती है कि कैसे नेवी ने देखिए एक इंटरनेशनल सतह पे पाकिस्तान को एक नुमाइंदगी दी हुई है, और ये बताया हुआ है कि हम एक पुरअमन मुल्क हैं और हम इस खित्ते में अमन के लिए अपनी कोशिशें जारी रखे हुए हैं, और हम ये चाहते हैं कि तमाम ममालिक मिलकर इस खित्ते में अमन के लिए काम करें। जिस तरह कैप्टन साहब ने कहा कि 44 ममालिक जो हैं वो एक कोलिशन के अंदर हैं और पाकिस्तान के पास 13वीं दफ़ा उसकी कमांड आई है। मैं पूछना ये चाह रहा हूँ कि ये जो सारा सिनेरियो है, ये जो 44 ममालिक हैं, ये आपस में कहीं ना कहीं ट्रेड के पॉइंट ऑफ व्यू से, एक दूसरे के ममालिक की ट्रेड को बढ़ाने के पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपस में कोई गुफ्तगू करते हैं, कोई इंटरलिंक है, देखें इसमें या सिर्फ सर्विलेंस की हद तक है? देखिए ये तो टिपिकली एक CMF कोलिशन मिलिट्री फोर्स है, इसका काम तो मेनली सर्वेलेंस है, लेकिन ये आपको एक फोरम भी फराहम करता है जहाँ पे आप मुख्तलिफ ममालिक के जो भी रैप्स हैं उनसे मुलाकात करते हैं, हाई लेवल पे टॉक्स होती हैं, तो ये आपको उस ब्रिज में और अगर कोई खला है तो वो दूर करने में मदद देता है। ये तो टिपिकली एक फोरम है कि जहाँ पे मिलिट्री और सर्वेलेंस है, लेकिन ये आपको जो ताल्लुकात हैं उसको बेहतर करने में मदद देता है, और उससे फिर आगे नेक्स्ट स्टेप में आप यानी कि ब्लू इकोनॉमी से एक कदम आगे जाके हम पानियों में रह के भी एक डिप्लोमेसी का पॉइंट ऑफ व्यू से। बिल्कुल, आपने सुना होगा नेवल डिप्लोमेसी जो है ना, वो एक जो बाकी फोर्सेस पे ना थोड़ा सा नेवी को जो इस नेवल डिप्लोमेसी में एक एज हासिल है कि वो एक इंटरनेशनल सतह पे आपको एक मैंडेट हासिल है कि जब आप रहते हुए वहाँ पे मुख्तलिफ ममालिक के साथ ऑपरेट करते हैं, कोऑपरेट करते हैं, और फिर उसमें आपके ताल्लुकात को बेहतर हो सकते हैं। और मतलब मैं आपको बताऊं कि अभी रिसेंटली हमें ये हासिल है कि अभी रिसेंटली इंडिया ने अभी ज्वाइन किया, और हम जो है अल्हम्दुलिल्लाह ये हम तकरीबन 2008-9 से जो है इसका हिस्सा हैं, और हम बड़े बेहतरीन अंदाज से, यानी पाकिस्तान को एक मुमताज़ मकाम हासिल है वहाँ पे कि आप देखें सबसे ज़्यादा दफ़ा जो है वो ट्रस्ट है कि पाकिस्तान के लोगों पे, उनके स्किल्स पे, कि उन्हें इस जगह की कमांड। यानी कि नेवी जो है वो ब्लू इकोनॉमी में भी अपना किरदार अदा कर रही है, और नेवल डिप्लोमेसी के ज़रिए भी जो मुल्क के अंदर मसाइल हैं उनको गैर महसूस तरीके से एड्रेस कर रही है। जी बिल्कुल। ये अच्छा, मैं एक चीज़ जो और कि आज यौम दिफाए पाकिस्तान है और लोगों के अंदर एक बड़ी अजीब सी एंजाइटी है, होप नहीं है, प्रोपेगेंडा का शिकार है। और मैं ये यौम दिफाए पाकिस्तान को बेसिकली तजदीद दिफाए पाकिस्तान समझता हूँ। हमारे नौजवानों को नेवी के प्लेटफॉर्म से क्या आप पैगाम देंगे कि लोग नेवी को ज्वाइन भी करें और वो होप में रहें कि ठीक है मसाइल ज़रूर हैं लेकिन कोई मायूसी नहीं है? देखिए ये आपने बहुत अच्छा सवाल किया। हमेशा मेरे जहन में भी ये सवाल उठता है कि देखिए हम जब ये दिन मनाते हैं, देखिए हर साल मनाते हैं, देखिए इसका मकसद क्या है? देखिए ये दिन नंबर 1 उन शोहदा को याद रखना, जो कौमें अपने हीरोज़ और शोहदा को याद रखती हैं, उससे सीखती हैं, वो हमेशा आगे बढ़ती हैं। और पर्पज़ ये है कि जो ये नौजवान नस्ल है इनको थोड़ा सा हम याद दहानी कराएं कि वो जो हमारे असलाफ थे, और उसमें कुर्बानी सिर्फ, बहुत आपने बेहतरीन बात कही कि ये सिर्फ 6 सितंबर के शोहदा के लिए तो है, लेकिन इन सब में वो शोहदा शामिल हैं जो पाकिस्तान के बनने से लेकर अब तक अपने हर फील्ड में, हर शोबे में कुर्बानी दे रहे हैं। देखें हमारे वो जो भाई पुलिस में खड़े हैं जो कुर्बानी दे रहे हैं, हमारी वो बहनें जो डॉक्टर में काम कर रही हैं, वो लोग जो कोविड में जिन्होंने अपनी जानें दी इस मुल्क की खिदमत में, और अपनी मुख्तलिफ जगह पर हमारे असातिज़ा, इंजीनियर्स, डॉक्टर्स, वो सब शामिल हैं। उन जिन्होंने कुर्बानी दी वो सब उसमें बराबर के शरीक हैं। इस मुल्क में उनका कुर्बानी में उतना ही हिस्सा है। तो ये हम सब के लिए एक तजदीद अहद का दिन है। और जो आपने बात कही कि मायूसी, देखें आज उन्होंने अपने कल जो है ना हमारी आज के लिए कुर्बान कर दिया, हम ये सुनते हैं ना, अब वो शम्मा हमारे हाथ में है, हमने उसको आगे लेके जाना है। आज हम नहीं लेके जाएंगे तो कौन लेके जाएगा? देखें आज मैं एक उसमें खड़ा था यौम शुदा पे, हमारे यादगार शुदा पे आज एक तकरीब थी। एक 5 साल का बच्चा था अपनी वालदा के साथ। साल पहले उसके वालिद का इंतकाल हुआ, वो एक फ़ौजी थे। उस बच्चे के पास थोड़ी देर मैं खड़ा हुआ, मैंने उससे पूछा बेटा खुश हैं आप? वो था छोटा था, उसको मैंने उससे पूछा बाबा याद आते हैं? उसने कहा जी बाबा याद आते हैं। आप यकीन माने थोड़ी देर के लिए ना मेरे अंदर एक आई कि अगर आज मैं भी कहूँ कि आज मैं इस मुश्किल में जो बज़ाहिर हमें नज़र आ रहा है, हम छोड़ जाएं, हम हिम्मत छोड़ दें, हम ना लड़ें, हम ना खड़े हों, तो उन जिन लोगों ने कुर्बानी दी है
उन्होंने तो हमारे हाथ में जिम्मेदारी दी है ना, हम सबके हाथ में। हम सब तो हम सबको ये सोचना है कि हमने खड़े होना है। मुश्किलें कल भी थी, आज भी हैं, आगे भी होंगी। अच्छे दिन भी आएंगे, अच्छे दिन मुश्किल। हमारे असलाफ ने जब पाकिस्तान में आए थे वो बहुत कुछ छोड़ के आए थे, बहुत मुश्किल में थे, लेकिन वो एक बड़े विजन को देख रहे थे, एक बेहतर कल के लिए उन्होंने एक अपना मुश्किल गुजारा, एक कुर्बानी दी। आज शायद हमें भी वही कुर्बानी चाहिए, हमें अपनी इस नौजवान नस्ल की बेहतर के लिए। मैं आप सबसे दरख्वास्त करूँ कि उम्मीद का दामन ना छोड़ें, अपने अज़्म, हौसले और वलवले के साथ कायम रहें। आप जहाँ भी हैं, आप जिस शोबे में भी हैं, आप जिस फील्ड में भी हैं, आप उतने ही अहम हैं, आप उतने ही मुकद्दम हैं जितना इस पाकिस्तान का कोई शहरी, कोई फ़र्द। आपकी कुर्बानी, हम सब की कुर्बानी इस मुल्क को चाहिए। हमारी हिम्मत, वलवले और कोशिशों से ही इंशाअल्लाह ये मुल्क आगे जाएगा। और एक आखिरी पैगाम मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि देखिए, हमने हमेशा अमन का साथ दिया और हमारी कोशिश ये रही है। 65 की जंग और कोई भी आजकल जो सिक्योरिटी के हालात के तकाजे हैं, हमारा दुश्मन हमसे ये ना समझे कि हम कम पड़ेंगे। हमने हर जगह ये बताया है कि आप हमसे अमन का हाथ बढ़ाएंगे, हम 4 गुना आगे खड़े होंगे। लेकिन जिस दिन आप हमसे सख्ती से मिलेंगे, इंशाअल्लाह आप हमें सबसे सख्त पाएंगे। और वो किसी ने खूब कहा है ना कि वो संग गिरा जो हायल है, रस्ते से हटाकर दम लेंगे। हम राहे हक के रहरो हैं, मंजिल ही पे जाकर दम लेंगे। ये बात आया है दुनिया पर, हम फूल भी हैं तलवार भी हैं। ये बात आया है दुनिया पर, हम फूल भी हैं तलवार भी हैं। या बज़ में जहाँ महकाएंगे, या खून में नहा कर दम लेंगे। शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया कैप्टन माउज़ अकरमा साहब, आपने हमारे से गुफ्तगू की। नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुनी। यौम दिफ़ाए पाकिस्तान दरअसल तजदीद दिफ़ाए पाकिस्तान है और पाकिस्तान से जुड़े हर शहरी को अपने हिस्से का किरदार अदा करना है आने वाली नस्लों के लिए। नाज़रीन, एक ब्रेक से वापस आएंगे तो गुफ्तगू करेंगे सुप्रीम कोर्ट ने आज जो फैसला दिया उसके क्या लीगल पॉइंट्स हैं और उनसे फ़ायदा बानी तहरीक इंसाफ को भी होगा या नहीं होगा। एक ब्रेक के बाद वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम गुफ्तगू करेंगे आज जो सुप्रीम कोर्ट ने नैब तरामीम के हवाले से फ़ैसला दिया उसके ऊपर। और इस पर गुफ्तगू करने के लिए इस्लामाबाद स्टूडियो में सब मौजूद हैं हाफिज़ एहसान अहमद, माहिर कानून है, उनसे बहुत शुक्रिया हाफिज़ साहब टाइम देने का। सर, ये फरमाइएगा कि ये नैब तरामीम के हवाले से काफ़ी रही जो समातें भी रहीं और बड़ी कोशिश रही, ख़ुद बानी तहरीक इंसाफ जो है वो इसमें पेश भी हुए वाया सेटेलाइट। उन्होंने तो कहा कि जी नैब तरामीम जो सी है वो भले मुझे भी फ़ायदा हो लेकिन मुझे फ़ायदा नहीं लेना, क्योंकि ये अवाम का इसमें वो है, फिनेंस इन्वॉल्व है और अवाम मेरी जो सी है वो परेशान हो जाएगी अगर ये नैब तरामीम बहाल होगी। लेकिन वो बहाल हो गई और मुतफ़िका तौर पर बहाल हुई। अब इसका जो भी तरामीम आई हैं, इसका इतलाक़, इसका फ़ायदा बानी तहरीक इंसाफ भी उठा सकते हैं। बिस्मिल्लाह काशिफ, एक तो बात ये है कि जो ये नैब अमेंडमेंट्स आई हैं, ये 3 सेट ऑफ अमेंडमेंट्स आई थी। एक आपकी आए थे जून 2022 के अंदर, दूसरी आया था अगस्त 2022 के अंदर और फिर आई थी मई 2023 के अंदर। और इसमें बहुत सारी ऐसी अमेंडमेंट्स थी कि जब पीटीआई की गवर्नमेंट थी तो उन्होंने थ्रू ऑर्डिनेंसेस जो थे वो कैबिनेट ने एडवाइस भिजवाई और उसके बाद प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने उसको एंडोर्स किया। लेकिन चूँकि वो ऑर्डिनेंस का एक टाइम होता है, उसके बाद वो बिल पास नहीं हुआ और इस वजह से वो रहे। लेकिन ये अमेंडमेंट्स इसमें बहुत सारी ऐसी हैं जो पहले मौजूद थी। अब अगली चीज़ ये है कि क्या जो अमेंडमेंट्स आई हैं, ये अमेंडमेंट्स जो थी, क्या पाकिस्तान के अंदर जो पिछले 25 साल से नैब का एक ट्रेंड रहा है, क्या ये अमेंडमेंट्स जो हैं उसके मुताबिक हैं या नहीं है। ये तो एक बात वाज़ेह है कि 25 साल से पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट से ले के हाई कोर्ट्स और आम आदमी तक ये बात थी कि इस लॉ का मिसयूज़ जो है वो किया जा रहा है, इसको पॉलिटिकली जो है विक्टिमाइज़ किया जा रहा है, इसके अंदर जो है पॉलिटिकल असर्शंस भी आती हैं वक्त के साथ साथ जो है, और इसके अंदर पॉलिटिकल इंजीनियरिंग भी आती है। अब इस लॉ को बदलने की ज़रूरत थी। आपका जो गवर्नेंस स्ट्रक्चर है वो भी तकरीबन जैम हो के रह गया था, आपके ब्यूरोक्रेट्स काम नहीं कर रहे थे और नैब जो थी वो आर्म ट्विस्टिंग पे थी। अगर आपकी शक्ल अच्छी नहीं लगी या आपको किसी ने कहा है कि पकड़ना है तो नैब एक्टिव हो जाता था, और अगर नहीं है तो फिर चीज़ें चल रही हैं। और फिर आपको पता होगा कि पहले दौर के अंदर जो था वो फॉरवर्ड ब्लॉक्स भी बने, जिस पैट्रियाट का आपके ज़िक्र के अंदर है, फिर उसके अंदर आई। अब बात यह है कि जो आज का फ़ैसला आया है उसके 4 या 5 बड़े इंपॉर्टेंट लीगल कॉन्स्टिट्यूशनल एस्पेक्ट्स हैं। एक इसका ये है
کہ یہ ایک یونینیمس فیصلہ آیا ہے. جسٹس بندیال صاحب کے دور کے اندر اور جسٹس ہمارے جو چیف جسٹس ہیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب، ان کے دور کے اندر یہ پہلا فیصلہ ہے یونینیمس آیا ہے. نہیں تو پہلے جتنے بھی فیصلے آئے ہیں کہیں ڈائسینٹنگ آئی ہے، کہیں خلاف آیا ہے، کہیں کم ججز آئے ہیں، کہیں دوسرا یہ ہے کہ یہ دوسری اپیل تھی. پہلا آپ کا تھا پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ جو آیا، اس کے اندر سپریم کورٹ کے فل کورٹ نے 10-5 سے فیصلہ کیا، اور اس کے نیچے جو یہ اپیل آئی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے لارجر بینچ نے جو 2-1 سے تھا، اس کو 5 کی یونینیمس کر کے انہوں نے کہا ہے. اور جن چیزوں کو ڈیسائیڈ کیا وہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے اندر آرٹیکل 184(3) کی جو جورسڈکشن انووک کی گئی ہے پٹیشنر نے، وہ ان کا لوکس ٹینڈائی نہیں ہے. دوسرا انہوں نے یہ کہا، یہ جملہ جو مسٹر نیازی صاحب کے حوالے سے بات کر جی بالکل انہوں نے، چونکہ وہی اس کے اندر پٹیشنر تھے. دوسرا انہوں نے یہ کہا ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ اپنے جب ڈیسائیڈ کرتی ہے تو اسے یہ فیصلہ کرنا چاہیے کہ کس کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس کی جو ہے کس ٹچ سٹون کے جا کے اوپر آئین کی فنڈامنٹل رائٹس کی وائلیشن ہے، وہ بھی نہیں ہے. تیسرا پارلیمنٹ کی لیجسلیٹو کمپیٹنسی کے اندر کہا ہے کہ عدالت کا کام تشریح کرنا ہے. عدالت کا کام جو ہے وہ ڈائریکٹ کر کے یہ نہیں کہنا ہے کہ یہ لا بنائیں، یہ اس طرح بنائیں. چوتھا اس چیز کے اندر جو امپورٹنٹ آیا وہ یہ آیا ہے کہ اگر یہ فیصلہ جب اس وقت جاری تھا تو پریکٹس اینڈ پروسیجر کے اندر جب ایک جج صاحب نے پوائنٹ آؤٹ کیا تھا کہ اس کو اس اپیل کے اس کیس کے طور پہ دیا جائے اور 5 ججز اس کو منیمم سنے، جس کو انہوں نے اگنور کیا ہے. اور فائنلی انہوں نے یہ کہا ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ پارلیمنٹ کا گیٹ کیپر کے طور پہ کام نہیں کرتی. یہ پارلیمنٹ کا کام ہے، جس کی میجورٹی ہے جو وہ لیجسلیشن کرنا چاہے کریں، لیکن دو طرح نہیں ہے کہ ایک گلیئرنگ آپ کی آرٹیکل 8 کے نیچے وہ فنڈامنٹل رائٹس کی وائلیشنز نہ آئے جو سرٹن اور پروویژنز ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ آرٹیکل 227 کے نیچے جو آپ کی انجنکشنز آف اسلام کے اگینسٹ ہے وہ کوئی لیجسلیشن جو ہے وہ نہیں آنی چاہیے. تو یہ وہ 2 ریسٹرکشنز ہے جس کے اندر ہے. باقی جس حد تک سپریم کورٹ نے، میں سمجھتا ہوں کہ آج جو فیصلہ کی ایک دفعہ پھر انہوں نے پارلیمنٹ کی لیجسلیٹو کمپیٹنسی کو اور نیب کو جو ہے اس طرح ٹریٹ کیا گیا ہے کہ جس طرح سٹارٹ یہ ہے کہ جنرل مشرف کے دور سے لے کے آج تک جو ہے نہ پاکستان کے اندر کرپشن کم ہوئی ہے، نہ پاکستان کے اندر ٹرانسپیرنسی کے اندر اضافہ ہوا ہے. اور اگر یہ اس طرح کی چیز، اور کاشف میں کہنا چاہوں گا کہ آپ اس ادارے کو ایز اے ہول بند کریں، اس کے بعد دنیا کی بیسٹ پریکٹسز لیں، اور دنیا نے جس طرح نیشنل کرائم ایجنسی برطانیہ نے کیا ہے ایک ہی ایجنسی کے نیچے کام کرے جس میں آپ کی ایف آئی اے بھی ہو، یہ بھی ہو، اسٹیبلشمنٹ کے جو آپ کے اینٹی کرپشنز بھی ہیں. یہ نہیں ہے کہ صوبہ کو اور کرے، مرکز کو اور کرے، ایڈمنسٹریٹو کو اور کرے، اور اس کے اندر آپ ایک ایسا روبسٹ نظام دیں کہ جو اس ملک کے اندر ایکچولی جو ہے وہ کرپشن کو ایریڈیکیٹ بھی کرے، اور جو لوگ اس کے ملوث ہیں اس کے اندر ہو ان کو سزا اور جزا کے آج کے فیصلے سے یہ تو کلیئر ہو گیا کہ 5-0 سے یہ متفقہ فیصلہ ہے، اس نے پارلیمان کی سپرمیسی کو انڈورس کر دیا. اب پارلیمان ججز کی تعداد میں اضافے کی قانون سازی کرے یا اسلام آباد ہائی کورٹ کے معزز ججز صاحبان جو ہیں ان کی روٹیشن پالیسی کے اوپر کوئی چیزیں لے کے آئے، عدلیہ کی اصلاحات کے اوپر لے کے آئے، تو ہم یہ سمجھیں کہ چونکہ پارلیمان سپریم ہے، وہ جو بھی قانون سازی کرے گی اس کے اوپر عدلیہ میں کسی قسم کی کوئی ریزنمنٹ نہیں ہوگی. دیکھیں چیز یہ ہے کہ کاشف اگر آپ دیکھیں تو ہماری کانسٹیٹیوشنل ہسٹری کے اندر آپ دیکھیں تو یہ سارا ڈیپینڈ کرتا تھا اس موڈ کا جو اس دور کے چیف جسٹس کا تھا، اور وہ موڈ ڈیپینڈ کرتا تھا کہ وہ بینچ کون سا بناتا. اور آپ کو یاد ہوگا کہ بینچ مرضی کے بھی بنتے تھے اور اسی کے مطابق فیصلے آتے تھے. اب یہ ہوا کہ جب پارلیمنٹ نے 2023 کے اندر چیف جسٹس کی ڈسکرشن کو سٹرکچرڈ کیا تو آپ کو کچھ چیزیں جو ہیں وہ باہر نکلتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، اور اب یہ ہے کہ آپ کا وہ چیف جسٹس کی بینچ کمپوزیشن نہیں ہے. دوسرا اس کے اندر آپ نے کہا ہے کہ جو لیجسلیٹو کمپیٹنسی ہے، اگر 1973 کے کانسٹیٹیوشن لے کے 2024 تک یا 1962 سے لے کے 73 تک جو ہمارا دوسرا کانسٹیٹیوشن تھا، یا 1956 سے لے کے 62 کا پہلا کانسٹیٹیوشن تھا، پاکستان کی سپریم کورٹ نے آج تک کسی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کو سیٹ اسائیڈ نہیں کیا. لاز کے اندر وہ جاتے ہیں لیکن لاز کے اندر بڑا ایکسٹریم کے اوپر جا کے کرنا ہے. حافظ صاحب جو 18ویں ترمیم تھی جی اس میں ججز کی تعیناتی کے حوالے سے پارلیمان کو وردی کیا گیا تھا، پھر اس کے اوپر 19ویں ترمیم لائی گئی. تو اب دیکھنا جو ججز کی تعیناتی کا عمل ہے، نہیں کاشف اس کے اندر یہ تھا کہ 18th امینڈمنٹ کے اندر آپ نے ایک چیز کو پرپوز کیا. جب آپ نے پرپوز کیا تو اس دور کے چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ یہ اتھارٹی میری کمپرومائز ہو رہی ہے، تو انہوں نے پارلیمنٹ کو، چونکہ پٹیشن فائل ہو چکی تھی،
اس کی بنیاد کے اوپر کہا کہ نہیں جی پھر میں اس کا فیصلہ کرتا ہوں اور نہیں تو آپ امینڈمنٹ کریں. اب وہ جو 19ویں آئینی ترمیم آئی ہے, ایکسپلائٹیشن 19ویں آئینی ترمیم جو آئی ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ پارلیمنٹ نے اس طرح نہیں کرنی چاہیے تھی, اور اگر اسے انفلوئنس فیل ہو رہا تھا تو کہتا ہے لیٹس ڈیسائیڈ جی کہ 18ویں ترمیم کا آپ فیصلہ حافظ کریں. صاحب اگر اس آرگومنٹ کو مانا جائے تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ دو لوگ تاریخ میں, ایک صدر آصف زرداری صاحب جنہوں نے خود اپنے اختیارات سرنڈر کیے پارلیمان کے سامنے, دوسرے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جنہوں نے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے بعد خود اپنے اختیارات کو شیئر کیا کہ جی اب وہ بینچ نہیں اکیلے کانسٹیٹیوٹ کریں گے, 2 سینئر ججز صاحبان کے ساتھ ان ڈسکشن ہوں گے. تو اس کا ان دو کا یہ ایک سسٹم کو بہتر کرنے کے لیے ایک بڑا وائٹل رول ہے, ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. اگر دونوں کی بات کریں تو پریزیڈنٹ کے انسٹیٹیوشن نے 18th امینڈمنٹ کے اندر جو رول پلے کیا, ہاں ہم اس کے اندر یہ کہہ سکتے ہیں کہ کچھ چیزیں جو تھیں 18 امینڈمنٹ کے اندر اس طرح نہیں آنی چاہیے تھی, لیکن جس طرح پریزیڈنٹ آفس نے اپنی اتھارٹی کو گیو اپ کیا وہ ایک ایگزمپلری ہے. اسی طرح اس چیف جسٹس نے, جو موجودہ چیف جسٹس ہیں, کہ جب آپ کے سامنے آپ چیف جسٹس بننے جا رہے ہیں اور آپ کو پتہ ہے کہ اسی سارا مینیورنگ جو ہے, یہ ساری چیزیں جو ہے وہ کسی بھی انسٹیٹیوشن کے اندر ہیڈ کرتا ہے, تو کوئی بھی نہیں چاہتا کہ اس کی ڈسکرشن جو ہے اس کو آپ اف اینڈ بٹ کے اندر لے کے آئیں, لیکن وہ لے کے آئے. اور اس لینے کا یہ ہوا ہے کہ جو پہلے ناقدین اس چیز کے اندر تھے کہ یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر جس کو بننے سے پہلے ہی سسپینڈ کر دیا گیا, اس وقت کہا کہ یہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری ہے, اس کو ایفیکٹ ہو رہی ہے, لیکن آج پاکستان کے اندر سارے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بہت اچھا لا ہے اور اس کو پروونسز کے اندر کرے. جہاں تک دوسرا آپ نے بات کی ہے کہ جو وہ ججز کی سٹرینتھ ہے, پیپلز پارٹی کے دور کے اندر فنانس بل کے اندر جا کے ججز کی سٹرینتھ کو بڑھایا گیا تھا, جس کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے سیٹ اسائیڈ کیا کہ اگر آپ نے کرنا ہے تو 97 کا جو آپ کا ایکٹ آف پارلیمنٹ ہے اس کے مطابق کریں. اب کاشف 5 چیزیں ایسی ہیں جس کے اندر آپ کو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ چاہیے, اور 2 چیزیں ایسی ہیں جس کے اندر آپ کو ریگولر لیجسلیشن چاہیے. 5 یہ ہے کہ اگر آپ نے پاکستان کی کسی ہائی کورٹ کے جج کو اپوائنٹمنٹ کے پروسیس کو چینج کرنا ہے, آپ کو 2/3 میجورٹی چاہیے آرٹیکل 75A کے نیچے. اگر آپ نے پاکستان کے کسی جج کی عمر کو بڑھانا ہے یا عمر کو کم کرنا ہے یا اس کی ایلیویشن ایج کو کم یا زیادہ کرنا ہے, آپ کو کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ چاہیے. اگر آپ نے کسی ہائی کورٹ کی جج کو, جس طرح آپ نے روٹیشن پہ بات کی ہے اسلام آباد کی, اگر ایک ہائی کورٹ سے دوسرے ہائی کورٹ کے اندر جانا ہے تو کنسرن چیف جسٹس کی کانسنٹ بھی چاہیے اور اس کے ساتھ آپ کو اس جج کی کانسنٹ بھی چاہیے. اس کے لیے آپ کو 2/3 میجورٹی جو ہے وہ اس کا راستہ اختیار کرنا پڑے گا. اس کے بعد یہ ہے کہ اگر آپ نے سپریم کورٹ کی جورسڈکشن کو کم یا زیادہ کرنا ہے آرٹیکل 184, 85, 86, 87 اور 88 کو, تو اس کے لیے آپ کو 2/3 میجورٹی چاہیے. 2 چیزوں کے لیے آپ کو صرف سمپل میجورٹی کے ساتھ لیجسلیشن کر سکتے ہیں. ایک یہ ہے کہ اگر آپ نے سپریم کورٹ کے ججز کی اسٹرینتھ کو بڑھانا ہے تو اس کے لیے کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ نہیں ہے, اس کے لیے آپ کو ریگولر لیجسلیشن کریے. اور دوسرا یہ ہے کہ اگر آپ نے آرٹیکل 191 کے اندر جا کے سپریم کورٹ کے اندر آپ نے رولز کا ہے اور وہ آپ کے سامنے آ گئی ہے کہ پارلیمنٹ نے بنایا پریکٹس اینڈ پروسیجر کے اندر, آرٹیکل 184(3) کو ریگولیٹ کیا, اس کے اندر 5 ممبرز بینچ کا کہا, اپیل کا کہا, اور اس کے اندر کہا کہ آپ اپنا لائر بھی چینج کر سکتے ہیں, تو اس کے اندر یہ ہے کہ آپ کو سمپل میجورٹی جو ہے وہ ریکوائرڈ ہے. اور اگر یہ دونوں پیرامیٹرز اکٹھے چلیں گے تو لا یا کانسٹیٹیوشن بڑا ہے. اور جنرلی عدالت سپریم کورٹ جو ہے وہ ان چیزوں کے اندر اگر بہت ہی گلیئرنگ قسم کا نہ ہو, وہ کانسٹیٹیوشن یا لا کی پروویژنز کو سیٹ اسائیڈ یا الٹرا وائرز اور کانسٹیٹیوشن نہیں کرتے. ایک اور چیز ہے, آپ نے سینیورٹی کی بیس کے اوپر چیف جسٹس صاحبان ہمارے روٹیٹ ہوتے رہے ہیں سپریم کورٹ میں. اب کوئی کسی کا تقرری کا مدت جو ہے وہ 6 ماہ ہوتی ہے سپوز, کسی کا 3 ماہ ہے, کسی کا 1 سال ہے, کسی کا 8 ماہ ہے. اب ہوتا یہ ہے کہ جب آپ شارٹ ٹائم کے لیے چیف جسٹس کے عہدے پہ براجمان ہوتے ہیں تو جہاں پہ آپ ایک ادارے کے سربراہ کے طور پر براجمان ہو رہے ہیں, دوسرا طرف جو امپیکٹ آ رہا ہے وہ فائنینشیل امپیکٹ بھی آ رہا ہے کہ آپ جب ریٹائر ہو رہے ہیں تو پھر آپ ایکس چیف جسٹس آف پاکستان کے طور پہ پرکس اینڈ پریویلیج لے رہے ہیں. تو اگر آپ اس کو ٹینیور پوسٹ کر دیتے ہیں چیف جسٹس صاحب کی پوسٹ کو کہ 3 سال کی ٹینیور پوسٹ کر دیتے ہیں, جیسے اسمبلی کی مدت 5 سال ہے, تو آپ کو کم از کم وہ جو شارٹ ٹرم روٹیشن کے حوالے سے جو پالیسیز پہ امپیکٹ کرتی ہیں اور جو فائنینشیل امپیکٹ کرتی ہیں اس کی بھی تو بہتری آ سکتی ہے. ایک تو یہ ہے کاشف کہ دنیا بھر کے کسی ملک کے اندر جو ہے
وہ کسی چیف جسٹس کا ٹینیور فکس نہیں ہے کہ آپ یہ کہیں کہ جی آپ جب پہنچیں گے تو اس کے بعد آپ کا جو ٹینیور ہے وہ 3 سال کے لیے آئے گا. وہ سارے کے سارا ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی ایج آف ریٹائرمنٹ کیا ہے. وہ ممکن ہے کہ کسی جگہ آپ ارلی چیف جسٹس بن جائیں, اور ممکن ہے ہمارے ایک چیف جسٹس صاحب تھے جواد خواجہ صاحب, وہ صرف 22 دن کے لیے چیف جسٹس بنے تھے اور اس کے بعد ان کی ایج آف ریٹائرمنٹ آ گئی. یہ ایک چیز امپورٹنٹ ہے کہ ہماری جو سپریم کورٹ ہے اس کے اندر یہ چاہیے, یا ایون ہائی کورٹس کے اندر ہے, کہ انسٹیٹیوشنل فریم ورک اس کا کریں کہ چیف جسٹس اگر آئے یا جائے تو اس سے آپ کی جو پرفارمنس ہے اس کا ایفیکٹ نہ آئے. اگر آپ یہ ایڈ آن کریں گے کہ آپ کو کسی کا ٹینیور کے اوپر جانا پڑے گا, تو پھر آپ کا سارا جو پرنسپل ہے اس چیز کا کہ جی ایج کی بنیاد کے اوپر آپ نے آگے سارے کے سارا جو ہے وہ ڈسٹرب کر جائے گا, اور اس کو آپ کسی دوسرے انسٹیٹیوشن جو پاکستان کے اندر ہے اس کے طرف میچ نہیں کرتے, چونکہ اس کے اندر جو ہے وہ آپ کی جو ریٹائرمنٹ ہے وہ جلدی ہوتی ہے. اگر آپ کسی ایک عہدے پہ ہیں آپ ایک ایج پہ نکل جاتے ہیں, اگر آپ دوسرے پہ ہیں تیسرے پہ ہیں, اور کبھی بھی آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ جس انسٹیٹیوشن کی طرف آپ کا اشارہ ہے کہ وہ 60 سال پہ جا کے ریٹائر ہو, وہ جب ان کی پہلی پوسٹنگ آتی ہے تو اس کے اندر ہوتا یہ ہے کہ اگر آپ اس تک جائیں گے تو آپ آگے جائیں گے, ادروائز نہیں ہے. تو روٹیشن والی کبھی بھی سپریم کورٹ کی جو پوسٹنگ ہے وہ ہوتی نہیں ہے کہ جی آپ اس کو سینیورٹی بیس پہ کریں. وہ اس لیے ہے کہ جب آپ سپریم کورٹ کے اندر آتے ہیں ہائی کورٹ سے تو آپ کی فریش اپوائنٹمنٹ کنسیڈر کی جاتی ہے, اور فریش اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے کہ ایج آف اپوائنٹمنٹ سے جو سینئر ہے وہ بنے گا, اور جب 65 سال ایج ہے تو جلدی ہوگا ریٹائر ہو جائے, اور کئی ہوتے ہیں ان سے پہلے بھی لوگ ریٹائر ہو جاتے ہیں. جس وقت ججز صاحبان چیمبر سے ایلیویٹ ہوں گے یا پولیٹیکلی ایفیلیشن کی بیس کے اوپر وہ وکلا کی اپنی پالیٹکس کی صورتحال ہو یا ہماری عام سیاست کی بات ہو, ججز آگے براجمان ہوں گے عہدوں پہ, تو پھر ہم یہی حال دیکھیں گے نا عدالتوں کا کہ ثاقب نثار صاحب ہوں گے تو وہ اپنی ایک لائن لیں گے, کوئی اور جج صاحب آئیں گے, عطا بندیال صاحب آئیں گے تو اپنی ایک لائن لیں گے. تو اس کا راستہ کیسے روکا جائے؟ دیکھیں کاشف, یہ ہے کہ یہ جو آپ نے سوال اٹھایا یہ پاکستان کا موسٹ برننگ کویسچن ہے. اگر پاکستان کے اندر جوڈیشل رینکنگ یا جوڈیشل سٹینڈنگ یا پاکستان کے اندر عدالتیں ڈیلیور نہیں کر رہی, تو اس کی بنیادی وجہ ہے جو آپ کی سپیریئر کورٹس ہیں اس کے اندر جو اپوائنٹمنٹ کا پروسیس ہے وہ 47 سے لے کے آج تک کی جو ہے اس کے اندر امپرومنٹ کی گنجائش ہے. اگر 47 والے ججز دیکھیں تو اس وقت آپ کو ان کی فیملیز کے لوگ یا گورنمنٹ میں نظر آئیں گے یا وہ ججز رہے ہوں گے. اس کے بعد اگلا پھر ایک چیمبرز کا سلسلہ آ گیا کہ جی میں جس چیمبر سے ہو کے آیا ہوں میں نے وہ رکھنا ہے. تو وہ جو ایک آپ کا ابو بورڈ ایک ایلیویشن کا پروسیس تھا وہ کمپرومائز رہا ہے. اب اس کے اندر ایک ایفرٹ کی گئی تھی آرٹیکل 175A کے اندر جب 18th امینڈمنٹ آئی, لیکن جوڈیشری نے پھر کر لیا, اور اگر آپ 2010 سے لے کے 24 تک دیکھیں تو آج بھی جب بھی سپریم کورٹ کے اندر ریفرنس آتا ہے پاکستان کی بار ایسوسی ایشن, سپریم کورٹ کہتی ہے کہ اس پروسیس کو امپروو کریں. تو میں یہ سمجھتا یہ ہوں کہ اس کو جتنی دیر آپ امپروو نہیں کریں گے آپ انصاف کے نظام کو بہتر کر نہیں سکتے. اور اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ آپ کو اے پولیٹیکل پیور پروفیشنل جن کی انٹیگریٹی بھی ٹھیک ہو, جن کی لا کی کمپیٹنسی بھی ٹھیک ہو, جن کا کسی پولیٹیکل پارٹی سے تعلق نہ ہو, اور وہ ریگولر پاکستان کی سپریم کورٹ کے اندر کیس کرتے ہوں یا نیچے سے اچھے جج رہے ہوں. چونکہ سپریم کورٹ کے اندر 2 پروسیس ہے. ایک یہ ہے کہ اگر آپ 5 سال ہائی کورٹ کا جج رہے ہیں پھر بھی آپ کوالیفائی کرتے ہیں, اور دوسرا یہ ہے کہ اگر آپ کی 15 سال کی سٹینڈنگ ہے تو آپ سپریم کورٹ کے اندر جا سکتے ہیں, اور یہ ہمارے 73 کے کانسٹیٹیوشن کے اندر ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ لا میکرز نے یا کانسٹیٹیوشن میکرز نے اگر سیکنڈ پرووین رکھی ہے تو آپ اچھے لائر لے کے آئیں نا سپریم کورٹ کے, جو اچھے ہیں, جو ٹیکس کے اچھا ہے, جو کرمنل پریکٹیشنر اچھا ہے, جو اس کے بعد آپ کا کانسٹیٹیوشن کا اچھا ہے, آپ کے پاس ایک فریش بلڈ آئے. اور جو آپ کہتے ہیں کہ جی ہم فلاں ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو بیکاز آف سرٹن ریزن نہیں لے کے آ سکتے, تو آپ کے پاس ایک پول تو بڑا ہو. تو اگر اب آپ کی سیٹس کی اسٹرینتھ بڑھانے جا رہے ہیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پارلیمنٹ کو اس کے اندر بالکل جانا چاہیے. اور اگر سپریم کورٹ کے اندر سے نیچے سے ججز آتے ہیں تو ڈائریکٹ کے اندر بھی آپ پھر کریں کہ جی 40% 50% جو ہے وہ ڈائریکٹ ہوں گے, باقی کے نیچے آئیں گے, اور سٹرونگ اکاؤنٹیبلٹی سسٹم ہو. آرٹیکل 209 کے نیچے سزا اور جزا کا اتنا سٹرکٹ ہو کہ انصاف کے نظام کے اوپر آپ کو یا جج کے اوپر آپ کو کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے. بالکل ٹھیک, بہت بہت شکریہ حافظ احسان احمد صاحب آپ کا. ناظرین, حافظ احسان احمد صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. ایک بریک سے واپس آئیں گے تو تحریک انصاف کے شوکت بسرا صاحب میرے ساتھ ہوں گے. ان سے تحریک انصاف کی آج کے فیصلے کے حوالے سے اور 8 سپٹمبر کے جلسے کے حوالے سے گفتگو کریں گے. ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے اس حصے میں شوکت بسرا صاحب تحریک انصاف کے سینئر رہنما
रहनुमा मेरे साथ शरीक गुफ्तगू है। बहुत शुक्रिया बसर साहब टाइम देने का। सर, सुप्रीम कोर्ट ने आज जो फैसला दिया नैब तरामीम के हवाले से, इस पे क्या कहिएगा सर? तहरीक इंसाफ का क्या मौक़िफ़ है? मेरा ख्याल है वैसे ही एहतसाब के कवानीन जो हैं उनको पाकिस्तान में ख़त्म कर देना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान में जो ताकतवर हैं, जो पैसे वाले हैं, उनका ना कभी एहतसाब हुआ है और ना हो सकता है। और आज तो बल्कि सुप्रीम कोर्ट ने भी लीगलाइज कर दिया है कि आप 50 करोड़ तक बिल्कुल करप्शन करें, लूट मार करें, आपको कोई पूछने वाला नहीं है। तो हम समझते हैं कि पहले ही पाकिस्तान में जो इस वक्त सूरत हाल है कि करप्शन जो बहुत बड़ा मसला है, जिसकी वजह से पाकिस्तान में जो मसाइल हैं, जो गुर्बत है, जो महंगाई है, उसकी सबसे बड़ी वजह हमारी वो क्रिमिनल एलीट है जो सियासी ओहदों पे पहुंचकर, जो अच्छी सीट पे पहुंचकर, खा वो जजेज हैं, खा वो आपके सियासतदान हैं, खा ब्यूरोक्रेट्स हैं, खा इवन जनरल्स हैं, वो रिटायर्ड होने के बाद आप देख लें उनका सर्विंग का तो उनका एक तरीकाकार है, लेकिन कोई कानून नहीं है कि जो जितना ताकतवर है, जो जितना पैसे वाला है, वो कानून से बालातर है, उसको ना कानून पकड़ सकता है, बल्कि पाकिस्तान का कानून फैसिलिटेट करता है, उनको रास्ते देता है। और आज इस बात को सुप्रीम कोर्ट ने उसके ऊपर मैं समझता हूँ कि मुकम्मल फैसला दे दिया। और हम तो पहले भी कहते थे कि ये जो लंदन प्लान है वो आखिरी मराहिल में है, और आज ये जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया है वो भी लंदन प्लान के एक सर ये फरमाइएगा, उनका हिस्सा है। बस साहब ये फरमाइएगा, आज सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद बानी तहरीक इंसाफ इन को भी इनके केसेस में फ़ायदा होगा? अब चूंकि वो चाहें या ना चाहें, एक कानून तो बन गया, तो क्या उससे वो फ़ायदा हासिल कर सकते हैं जो नैब के केसेस उनके ऊपर बने हैं? काशिफ भाई, बहुत अच्छा आपका सवाल है। यही बात बानी चेयरमैन पीटी इमरान खान जब सुप्रीम कोर्ट में वाया वीडियो लिंक पेश हुए, उन्होंने काजी साहब को मुखातब करके कहा कि चीफ जस्टिस साहब, अगर मैं इन तरामीम को सपोर्ट करूं तो मेरे मुकदमात खत्म हो सकते हैं, मैं जेलों से बाहर आ सकता हूं, लेकिन इससे मेरा मुल्क दिवालिया हो जाएगा। तो आज मैं उसी बात का जवाब देता हूं। हमारे खिलाफ तो जितने केसेस थे वो झूठे, बेबुनियाद और सिर्फ कैद रखने के लिए खान साहब को, बुशरा बेगम को, शाह महमूद कुरैशी को, 10,000 हमारे लोग हैं जिनको 9 मई का बहाना बनाकर गिरफ्तार किया हुआ है। और आपको याद होगा कि राना सनाउल्लाह ये सब कहते हैं कि जैसे ही जमानतें होने लगेंगी खान साहब की या बुशरा बेगम की या बाकियों की, तो हम कोई ना कोई मुकदमा बना देंगे। इसलिए मेरे भाई, हम तो ये समझते हैं कि ऐसा कोई कानून, ऐसा कोई आइन साल अगर कोई बनाता, पार्लियामेंट जो तरमीम लेकर आती है जो पर्सन स्पेसिफिक हो, जो सिर्फ हुक्मरानों की चोरी को बचाने के लिए हो, किसी सूरत पर ना ऐसे कवानीन बनने चाहिए। अब बदकिस्मती तो ये है कि अगर कानून बन गया था तो उसको सुप्रीम कोर्ट से सेट असाइड होना चाहिए था। लेकिन आप देख लें कि इस वक्त तो जो हम कहते हैं मार्शल्लाह से बदतरीन हालात हैं। जजेस जिन्होंने इंसाफ देना है वो काशिफ भाई खुद इंसाफ मांग रहे हैं, तो इसलिए क्या कहने। सर ये फरमाइएगा, मायूसी है। सर ये फरमाइएगा कि 8 सितंबर का जो जलसा है उसकी तैयारियां कैसी हैं? जलसा हो रहा है और ये जलसा ही होगा, कहीं ये धरने में कन्वर्ट तो नहीं हो जाएगा? नहीं, बिल्कुल जलसे की भरपूर तैयारियां हैं। वैसे भी पीटीआई को अगर तैयारी करने की जरूरत ही नहीं रहती, तो इसीलिए तो ये हमें हमारी 11th आवर पे परमिशन कैंसिल कर देते हैं और पकड़ दकड़ शुरू कर देते हैं। उनको पता है कि तहरीक इंसाफ तो 24 घंटे के नोटिस पे अल्हम्दुलिल्लाह, हालांकि हमारे इमरान खान साहब जेल में हैं, हम तारीखी जलसे करते हैं। अभी भी आप देख लें, इस वक्त पंजाब में कर्फ्यू है। मैं आपको अभी बल्कि एक ट्वीट किया हुआ है मैंने, जिसमें हमारे पंजाब पुलिस ने बाकायदा डायरेक्शन इशू की हुई हैं कि पीटीआई के लोगों को नहीं जाने देना, उनकी गाड़ियां चेक करें, उनकी कारें चेक करें, बसें चेक करें, और जो पीटीआई का हो उसको गिरफ्तार कर ले। बाकायदा इन राइटिंग ऑर्डर है पंजाब पुलिस का। लेकिन इंशाल्लाह हमने कारकुनान को हदायत की है कि ये रेड करें, ये गिरफ्तारियां करें, ये छापे मारें। इंशाल्लाह हम सब लोग मंजिल पर पहुंचेंगे और तारीखी जलसा होगा इस्लामाबाद। जो जलसा धरने में कन्वर्ट तो नहीं होगा सर? बिल्कुल नहीं, हमारा धरने का प्लान बिल्कुल नहीं है। लेकिन बिल्कुल जिस तरह जो जुल्म जबर हो रहा है, लाहौर और इस्लामाबाद जलसे के बाद हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं बच रहा
ایک ہی آپشن ہے کہ اگر ظلم اور کفر کی یہ حکومت جو قائم ہے اس کو ختم کرنا ہے تو ہمیں الٹیمیٹلی لانگ مارچ کرنے کے بعد دھرنا دینا پڑے گا، اور دھرنا بھی دینا پڑے گا ہمیں ڈیالہ جیل کے سامنے، تاکہ عمران خان رہا ہوں۔ جس دن عمران خان رہا ہوں گے یہ فارم 47 کی جعلی حکومت اسی وقت زمین بوس ہو جائے گی۔ اور یہ کب تک ہو سکتا ہے لانگ مارچ اور دھرنا سر؟ بالکل ہمارا پلان یہ ہے، اس کے اوپر ورکنگ جاری ہے، اور ہم بڑا کلوزلی چیزوں کو واچ کر رہے ہیں۔ تو ہو سکتا ہے کہ یہ اسلام آباد اور لاہور جلسے کے بعد ہم اس کے اوپر سنجیدگی سے غور کریں، کیونکہ دیکھیں نا، آپ ابھی بھی دیکھ لیں کہ تمام کیسز کو 200 مقدمہ خان صاحب پہ بنا دیا، شاہ محمود قریشی صاحب پہ، بشرا بیگم پہ، ہمارے تمام لوگ، ہم کس کس کا نام لوگ ابھی تک جیلوں میں پڑے ہیں، 1 سال سے بے گناہ پڑے ہوئے ہیں، ان کی کیسز تک نہیں لگتے ہیں۔ تو اس لیے انشاءاللہ آخری حل تو یہی ہے، اور ٹھیک۔ ہمیں یہ پاکستان کا آئین قانون اجازت دیتا ہے۔ حالانکہ پاکستان میں اس وقت ماشاء اللہ سے بدترین حالات ہیں، بنیادی انسانی حقوق کا جنازہ نکال دیا گیا ہے، یہاں پہ جلسہ جلوس کرنا تو کیا، 13 اگست کو ہم نے یوم آزادی منانے کے لیے باہر نکلے پاکستان کا جھنڈا لے کر، ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں کے اوپر دہشت گردی کے مقدمات جی درج ہو ٹھیک گئے، سر، لوگ جیلوں میں پڑے ہیں۔ جی ٹھیک، بہت بہت شکریہ شوکت محمود بسرا صاحب، آپ نے ہم سے گفتگو کی۔ ناظرین، بسرا صاحب کی گفتگو آپ نے سنی۔ تحریک انصاف پلان کر رہی ہے کہ جلسے کے بعد لانگ مارچ اور دھرنا دیا جائے، اور دھرنا بھی اڈیالہ جیل دیا جائے۔ ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی، کل پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔